जी, तो आज बात करेंगे कि मरियम का किस तरह से असरत के घर में वेलकम हुआ और उसके बाद बात करेंगे साथ ही कि ईमान का किस तरह से वेलकम किया गया था। दोनों वेलकम जो हैं वो है तो एक ही फैमिली के मतलब के दोनों एक रिश्ते में जुड़ी हुई हैं दोनों फैमिलीज़ और दोनों के तकरीबन सेम ही रहन-सहन, तरीक़ाकार और रस्मात और जितना भी ये इनका अपना एक हिसाब है, सेम ही है। लेकिन ईमान के साथ क्या हुआ था इस घर में वो मैं आज आपसे शेयर करूंगी और मरियम को कितनी रिस्पेक्ट दी गई अपने घर में इस पे आज तफसील से बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को करना है सब्सक्राइब, वीडियो को करना है लाइक और शेयर। सबसे पहले तो बात करते हैं कि ईमान की तो लोंडो लपाड़ों में हुई थी रुखसती, यानी कि गाड़ी में भी लोंडे लपाड़े थे। फिर गाड़ी रोड पे चलती रही लोंडे लपाड़ों के साथ। वहाँ पे रजब साहब ने टाइम स्पेंड किया लोंडो लपाड़ों के साथ। फिर उसको घर लेके पहुँचे और फिर उसको ये सेट इसकी अम्मा ने दिया था और पहले जो सेट मैंने दिखाया वो भी इन्होंने दिया था। लेकिन जनाबे अली पूछ रहे थे कि ये मुंह दिखाई है, मेरी तरफ से मुंह दिखाई है, मैं दे रहा हूँ ईमान को मुंह दिखाई, मतलब कि मम्मी डैडी बच्चा फुल माँ के कंट्रोल में है। तो माँ कह रही थी नहीं नहीं, वो जो तुमने देना है ना गिफ्ट वो तो कमरे में पड़ा हुआ है ना, वो तो बाद में तुम देना, ये तो हमारी तरफ से है, ठीक है। तो ये कोई इतने बड़े गिफ्ट्स नहीं थे, अगर देखा जाए कि जितना ये पैसा कमा रहा है उस हिसाब से ये मामूली से गिफ्ट्स थे। अब आ जाते हैं जी असजद की तरफ। ये गिफ्ट जो है गज़ल ने दिया था ईमान को, ये वाला सेट। ईमान ने अपनी भाभी और देवरानी को तकरीबन एक जैसे ही दिए हैं, मतलब दोनों सेट मुझे मिलते जुलते नज़र आए और सेम वज़न के थे। ये जो है ये असजद की वाइफ मरियम को दिया गया उनके घर वालों की तरफ से। ये वाला सेट बहुत ही खूबसूरत था। ये वाला भी उनके घर वालों की तरफ से दिया गया। उनके हस्बैंड ने बेशक अपना एक अलग से उनको मुँह दिखाई दी होगी, जिसका बिल्कुल भी यहाँ पे ज़िक्र नहीं किया गया। मतलब कि असजद ने ये नहीं कहा कि अम्मा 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 मैंने कौन सी मुँह दिखाई में देनी है, क्या ये मुँह दिखाई है, नहीं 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 नहीं, बिल्कुल भी नहीं। इस बारे में कोई ज़िक्र नहीं किया गया क्योंकि ये रियल मैन है, ये मैच्योर बंदा है, मम्मी डैडी बच्चा नहीं है। ये जी असजद के फादर ने अपनी बहू को बहुत ही खूबसूरत किस्म की रिंग दी, अच्छी खासी वज़नी रिंग थी और ये दिया है गिफ्ट मरियम को गज़ल ने इंसाफ़ किया भाई, भाभी को भी सेम इसी तरह का दिया था और अपनी देवरानी को भी सेम तकरीबन वैसा ही गिफ्ट दिया है। तो यहाँ पे मैं गज़ल की तारीफ़ करूँगी। अब आ जाते हैं जी रसूमात पे। ये तो हो गए सेट जो इनको दिए गए। एक तरफ फेमस यूट्यूबर है जो कहता है कि मैं मतलब महीने में ना करोड़ों कमाता हूँ, और दूसरी तरफ देख लें सिंपल से लोग हैं, कोई इतने ख़ास हो रही हैं। हाँ, गज़ल का यूट्यूब चैनल है तो वो गज़ल का है, असजद का कोई नहीं है। असजद मुझे नहीं पता क्या करता है, लेकिन उसकी वाइफ का उसके घर में बहुत ही खूबसूरत और इज़्ज़त के साथ वेलकम हुआ और साफ नज़र आ रहा था कि मरियम की फैमिली स्ट्रॉन्ग फैमिली है, उसका फैमिली बैकग्राउंड जो है वो बड़ा स्ट्रॉन्ग है और वो अपनी बेटी के पीछे खड़े हैं। लेकिन दूसरी तरफ साफ नज़र आ रहा था कि वो ईमान जो है उसका फैमिली बैकग्राउंड जो है वो कोई इतना ख़ास नहीं है, उसके फादर नहीं है, उसका एक भाई है छोटा, माँ है बस। और वो उसको उसकी तकरीब मतलब साफ नज़र आ रहा था जितना उन लोगों ने उसको जलील किया ना। तो अब पहले बात करती हूँ ईमान। ईमान आई, ईमान को लोंडो लपाड़ों के साथ रुखसती करवाई गई। ईमान के इर्द गिर्द कोई उसकी फ्रेंड, कोई उसका रिश्तेदार, कोई उसका जानने वाला नहीं, बहन नहीं, कोई भाई ने और अम्मा ने रुखसती दी, ठीक है। उसके बाद वो लोंडो लपाड़ों के साथ गाड़ी में लेके रोड पे उसको फिरता रहा। फिर उससे कहा कि भाई अब तुम घर जाओगी तो तुम्हारे लिए एक बहुत ही बड़ा जो है सरप्राइज़ है, यानी कि मैंने तुमसे एग्रीमेंट्स जो हैं वो साइन करवाने हैं, ठीक है, तो इसके लिए तुम रेडी रहना। अब वो घर पहुंची, सबसे पहले तो जो घटिया तरीन हरकत की गई कि वो मतलब ऊँट के बराबर वो मर्द जो इसका कुछ नहीं लगता, ठीक है, वो लोंडे लपाड़े एक तो उसके इर्द गिर्द खड़े हुए ईमान के सारे। चलो अपनी फैमिली के तो लोग होते हैं फिर भी समझ आती है, अपनी फैमिली से ज़्यादा गैर लोग जो हैं वो ईमान के इर्द गिर्द घेरा डाल के खड़े हैं बेगैरतों की तरह। शर्म नहीं आई उन लोगों को। तनहा अकेली लड़की वहाँ बैठी हुई है बेशर्मों की तरह, उस पर एहसान चढ़ाया जा रहा है, ये लो गिफ्ट, ये लो ये सेट। उसके ऊपर इतना एहसान चढ़ाया इसकी अम्मा ने, ये भट्टी की अम्मा ने। और भट्टी जाइलों की तरह अम्मा से पूछ रहा है, अम्मा अम्मा मैंने मुंह दिखाई में क्या देना है, ये मुंह दिखाई में है क्या, ये देना है। वो कह रही है नहीं नहीं बेटा, तुम्हारा अंदर बड़ा गिफ्ट अंदर पड़ा है, वो मुँह दिखाई वाला अलग है। शर्म से डूब मरो। 4 करोड़ लोग मुझे देखते हैं, इतने लोग मुझे देखते हैं, इतना मैं पैसा कमाता हूँ, तो जी फिर क्या वो ऊँट के बराबर इतना वो लंबा चौड़ा मर्द छोटा बच्चा बैठ बन के उसके क्या वो गोडा पकड़ाई रस्म करने बैठ गया। शर्म आनी चाहिए थी। मैं कहती हूँ शर्म नहीं आई इन लोगों की, इतने बेशर्म है। वो बेबस लड़की, उसका गोडा पकड़ने की इसको क्या ज़रूरत थी। वो घुटना जो भी पकड़ते हैं गोडा पकड़ाई, पता नहीं क्या फजूल घटिया रस्म है। अपना देवर होता, छोटा बच्चा होता तो चलो बात भी थी, गैरत नाम की चीज़ नहीं है इन लोगों में। मरियम का तो उन्होंने ये रस्म नहीं की, मरियम का तो किसी ने नहीं वो पकड़ा घुटना, किसी ने कोई भी बंदा नहीं आया सामने, हालांकि उनकी तो अपनी फैमिली थी। लेकिन यहाँ पे ईमान को जलील किया गया सिर्फ ये दिखाने के लिए कि मेरे दोस्त जो है ना ये मुझे बड़े अजीज़ हैं, ठीक है। फिर उसने कहा जी मुझे 25 लाख चाहिए, इतने चाहिए उतने चाहिए, पता नहीं अल्लाह जाने कितने दे के फिर उसने वो ईमान ने उसको चलता किया।
وہ ہو گیا۔ تو یہ معاملات ہوئے، اور ادھر آپ دیکھ لیں مریم کا کتنا رسپیکٹفلی ویلکم کیا گیا، کوئی گوڈا پکڑائی نہیں ہوئی، بڑے سلیقے سے تمیز سے پیار سے گفٹس دیے گئے۔ فادر ان لاء نے اس کو رنگ پہنائی، عزت ملا، احترام ملا اس بچی کو، اس کے چہرے کے اوپر سکون تھا، مسکراہٹ تھی، خوشی تھی۔ اس کے ہسبینڈ اس کے ساتھ کتنا مطلب کہ میں اب کیا کہوں، اب یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ جیسے ہی پھر یہ ساری رسمیں ہو گئیں، گوڈا پکڑائی ہو گئی، ٹھیک ہے، رنگ ڈھونڈ لی، اس کے بعد کیا جی، میرے ایگریمنٹس لاؤ، میرے ایگریمنٹس لاؤ، جلدی کرو جی، جلدی جلدی میرے ایگریمنٹس لاؤ۔ اب سارے ایگریمنٹس میں اپنی من پسند باتیں۔ اب جب وہ تمہاری بیوی بن چکی ہے، تمہارا نکاح ہو چکا ہے، اب وہ بھاگ کے کدھر جائے گی، پہلے تو مجھے یہ بتاؤ۔ اس کے باوجود بھی تم اتنے ممی ڈیڈی بچے ہو، اتنی ممی ڈیڈی بچے ہو کہ تمہیں اپنی محبت پہ یقین نہیں کہ میں اپنی محبت سے اپنی بیوی کا دل جیت لوں گا، یا میں اس سے اپنی باتیں منوا لوں گا، میں اس کو یہ سمجھا لوں گا کہ میری جو لائف ہے، میرا لائف سٹائل ایسا ہی ہے، یا میرا کام ایسا ہے کہ میں زیادہ تر ٹائم اپنے دوستوں کے ساتھ رہتا ہوں کیونکہ میری روزی کا ذریعہ ہے، ہم لوگ باہر جاتے ہیں، ہم لوگ ویڈیوز بناتے ہیں، ہمارا کام ہے، تو تم نے غصہ نہیں کرنا، تم نے میرے ساتھ کمپرومائز کرنا ہے، ہم لوگوں نے جو ہے نا ایک دوسرے کا ساتھ دینا ہے، نہ نہ نہ، بالکل بھی نہیں۔ اتنی انسیکیورٹی اس ممی ڈیڈی بچے کو ہو رہی تھی کہ اس نے پہلے سے ہی 4 ایگریمنٹس جو اپنی مرضی کے، اس لڑکی کو کوئی حق نہیں دیا گیا، کچھ بولنے کی اجازت نہیں تھی اس کو۔ اگر 4 ایگریمنٹس اس کی طرف سے تھے نا، تو 4 ادھر سے بھی تو ہونے چاہیے تھے نا، نہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر اس کو کہتے ہیں جی پہلی بار زندگی میں ایگریمنٹس جو ہے نا اس پہ تم سائن کرنے والی ہوں، تو اس نے تو پھر صحیح جواب دیا نا کہ اصل ایگریمنٹ پہ تو میں سائن کر چکی ہوں، میں پھنس چکی ہوں تم سے نکاح کر کے، اب میں کہیں بھاگ کے جا نہیں سکتی، اب میری مجبوری ہے، اب تو ان پہ سائن کرنے ہی پڑیں گے۔ اور پھر کیا، ہم اپنی لڑائی اپنے روم میں رکھیں گے، باہر نہیں لائیں گے، میری لائف ایسے چلتی رہے گی، ہمارا گھر اسی طرح کارٹون نیٹ ورک ہے، تم بدلنے کی کوشش نہیں کرو گی، میرے دوست میرے لیے اہم ہے، سب سے پہلے میرے دوست ہیں، اس کے بعد کوئی اور ہے۔ واؤ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، کیا بات ہے، میں کہتی ہوں اس مرد کی، یہ پھر خود کو کہتا ہے میں مرد ہوں، ڈکی کو نیچا دکھا رہا ہے اور اس کو کہہ رہا ہے میں مرد ہوں، واؤ کیا بات ہے۔ مطلب یہ کیسا انسان ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی اس بندے کی۔ اب جی ادھر دیکھ لیں آپ، مریم کے گھر میں کتنا اچھے سے ناشتہ کر رہی ہے پوری فیملی، شادی کے نیکسٹ ڈے بیٹھ کے ساری فیملی وہاں پہ بیٹھ کے اتنا زبردست کوئی ناشتہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، صحیح پروٹوکول کے ساتھ بچی کو ساتھ بٹھا کے سب ناشتہ کر رہے ہیں۔ اور ان کے گھر میں نیکسٹ مارننگ کیا ہوا تھا آپ کو یاد ہے؟ ایک وہ بریڈ کا سلائس لے کے بیٹھی ہوئی تھی، اکیلی اکیلی بیچاری، کوئی اس کے ساتھ نہیں بیٹھا، کوئی خاص ناشتہ نہیں آیا، کوئی اسپیشل ناشتہ نہیں منگوایا گیا، اس کی اماں نہیں آئی، اس کا بھائی نہیں آیا ناشتہ لے کے، وہ بیٹھی ہوئی ہے ٹیبل پہ اور اماں احسان جتا رہی ہے جی میں نے اپنی بہو کو ناشتہ دے دیا۔ کتنی کتنی میں کہتی ہوں کہ یہ نام کے بڑے یوٹیوبر ہیں، یہ اونچی دکان پھیکے پکوان ہیں۔ اب آپ لوگوں نے دیکھ لیا، اور غزل کا رویہ دیکھ لیں اپنی دیورانی کے ساتھ، اپنے سسرال میں وہ میٹھی گولی ہے، میٹھی ٹافی بنی ہوئی ہے، شہد بنی ہوئی ہے، صرف کہ بھئی میرا اس گھر میں عزت وقار بنا رہے، اور اس نے اپنی بھابھی کے برابر سیٹ دیا اپنی دیورانی کو، اور ساتھ میں کہا میں تمہاری بڑی بہن ہوں، ٹھیک ہے، میں تمہاری بڑی بہن ہوں، مجھے کبھی بھی دیورانی مت سمجھنا، ہمیشہ اپنی بہن سمجھنا، میں تمہیں اپنی چھوٹی بہنوں کی طرح سمجھتی ہوں، تم میری چھوٹی بہن، میں تمہاری بڑی بہن۔ دیکھا، یہ بات ایمان کے ساتھ نہیں کر سکتی تھی یہ لڑکی، ایمان کے تو سامنے اس نے ایسی کوئی بات نہیں کی کہ ایمان میں تمہاری بہن ہوں، ٹھیک ہے، لیکن وہاں سسرال ہے نا، وہاں پتہ ہے نا بھئی دیورانی جٹھانی کا اگر رشتہ جو ہے اس میں اگر وہ تو میں یا کوئی اس طرح کے مسئلے مسائل شروع ہو جائیں تو بھئی پھر، اور ویسے بھی میں نے جیسے کہا نا مریم کا فیملی بیک گراؤنڈ بڑا اچھا ہے، ان کی فیملی دیکھ کے لگ رہا تھا کہ وہ اسٹرانگ لوگ ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ بڑا اچھا رشتہ ان کو ملا اور بڑے اچھے لوگ ہیں۔ اور ایمان لوگ بیچارے کیا ہیں، ایمان تو بری پھنس گئی ہے۔ اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ بھئی ایمان سچ میں اس پہ ڈل گئی تھی، مطلب اس پہ مر مٹی تھی، بقول بھٹی کے جو کہتا ہے کہ یہ میرے پہ مر مٹی تھی، میں بڑا حسین تھا، اس کو حسین لڑکا چاہیے تھا، تو اس لیے اس نے میرے سے شادی کی حامی بھر لی، حالانکہ اس کے ماموں نہیں چاہتے تھے کہ اس کا رشتہ میرے ساتھ ہو، اور انہوں نے یہ ڈیمانڈ بھی رکھی تھی کہ اگر تم تھوڑی سی اپنی تعلیم جو ہے اس کو کنٹینیو کر لو، آگے تھوڑا سا اور پڑھ لو تو بہتر ہے، تو میں نے صاف انکار کر دیا، میں نے کہا نہیں نہیں نہیں، میں تو نہیں پڑھوں گا، میرے سے نہیں پڑھائی ہوتی۔ اس کے باوجود بھی جو ایمان میڈم ہیں وہ کیونکہ میرے پہ مر مٹی تھی تو ماموں کو ان کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پڑے۔ ماموں نے کہا بھئی ہم کیا کر سکتے ہیں جب لڑکی راضی، اس کی ماں راضی، تو مطلب کہ یہ مدعا بھی اس نے اپنی بیوی پہ ڈال دیا کہ بھئی میں نے تو صاف انکار کر دیا تھا کہ بھئی یہ پڑھنے شڑنے کی ڈیمانڈ میں نے کوئی نہیں ماننی، رشتہ دینا ہے تو ویسے دے دو، نہیں تو بھئی ٹاٹا بائی بائی، ٹھیک ہے۔ تو یہ رسپیکٹ ہے اس کی اپنی بیوی کی نظر میں۔ پھر لوگ کہتے ہیں کہ بھئی آپ کہتی ہیں کہ بھئی وہ اپنی بیوی کو ویلیو نہیں دیتا، تو آپ دیکھ لینا سب ویڈیوز میں صاف ظاہر ہو رہا ہے کہ وہ اپنی بیوی کی کتنی رسپیکٹ کرتا ہے۔
تو یہ تھا جی آج کا ویڈیو پسند آئے ہو تو لائک شیئر کیجیے گا، ملتی ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، ابھی کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔